रायबंड में एक अहम तरीन मुलाकात हुई जिसमें मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने शिरकत की। और अब इस वक्त जो खबरें आ रही हैं वो ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का जो एक फड्डा पड़ा है, तो इसमें प्रेशर बिल्ड करने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में एक फॉरवर्ड ब्लॉक का कयाम। ये एक ऐसी खबर है जो पाकिस्तान के पॉलिटिकल लैंडस्केप को तब्दील कर सकती है। और क्या ये कंपनी चलेगी या फिर ये सिर्फ कुछ प्रेशर टैक्टिक्स हैं, कुछ मुतालिबात या कुछ बातें मनवाने के लिए? इस चीज को समझना इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी है। और अगर नून लीग के लिए ये है तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के लिए क्या है कि उसे भी मना लिया जाए और उसे भी तैयार किया जाए। ये समझ नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान के पॉलिटिकल लैंडस्केप पर बहुत कुछ चल रहा है, कुछ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। कल का दिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के लिए बहुत अहम था। एक जानिब तो अब मुस्लिम लीग नवाज ने अपने कुछ खिलाड़ी मैदान में उतारे हैं, सारे नहीं, ऑल आउट नहीं जा रहे, लेकिन कुछ खिलाड़ियों को मैदान में उतार कर जो मुस्लिम लीग नून की गवर्नेंस पर बात करने वाले लोग हैं, जो मुस्लिम लीग नून की कैबिनेट का हिस्सा होकर उनके ऊपर सवालात उठा रहे हैं, उन लोगों को जरा इक्वलाइज करने के लिए, न्यूट्रलाइज करने के लिए और उन लोगों को टफ टाइम देने के लिए कुछ खिलाड़ी तो नून लीग ने मैदान में उतारे हैं। लेकिन असल जो इजलास है और असल खबर इस सब के बहुत पीछे है। पसे पर्दा जो हो रहा होता है वो समझना जरूरी है। और इस हवाले से अब सिर्फ तज्जिया नहीं बल्कि मेरे पास एक खबर भी है और इस खबर के साथ बहुत कुछ अटैच होगा। मरियम नवाज साहिबा की भी ड्यूटी लगी है और हमजा शहबाज शरीफ साहब जो प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस आए, जिन्हें मरियम नवाज शरीफ साहिबा की वजह से ये नून लीग के अंदर से बताया जाता है कि मरियम नवाज इनसिक्योर रहती थी, इसीलिए हमजा शहबाज साहब जो है वो खुडे लाइन थे, ये वजह भी थी। और दूसरा, हमजा शहबाज खुद भी जाहिर बात है वो नाला थे और शहबाज शरीफ साहब चाहते थे कि वो कोई ना कोई रोल प्ले करें, लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं वो जरा इनसिक्योर रहती थी। तो हमजा शहबाज अब जो रिसेंटली एक्टिव हुए हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में बैठकर एमएनएस के साथ जो राब्ते का टास्क है, ये बिला वजह नहीं है। मरियम नवाज को भी इसी तर्ज का टास्क जो है वो कल दे दिया गया है, ये इत्तलात भी आ रही हैं। तो ये असल में गेम क्या है, क्या नून लीग के साथ कोई गेम हो रही है, इस चीज को समझ लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें, कमेंट सेक्शन में राय का इजहार भी कीजिएगा, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। और हमारी कोशिश यही है कि पॉलिटिकल सिनेरियो को बड़े एक न्यूट्रल लेंस से हम समझने की कोशिश करें, हर एंगल को एनालाइज करें और जो एक लाइकिंग और डिसलाइकिंग है उससे हटकर फैक्ट्स आपके सामने रखें। अपनी जजमेंट मैं आपके सामने ना रखूं, जजमेंट आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, क्योंकि फैसला साज आप हैं, इस मुल्क के अवाम असल में मैटर करते हैं। नाज़रीन इकराम, जो शरीफ फैमिली की आम मीटिंग हुई है, शहबाज शरीफ साहब की नवाज शरीफ साहब से जो रायबंड में मुलाकात हुई, इसमें मरियम नवाज और इसहाक डार साहब भी थे। तो आप समझ जाएं कि ये शरीफ फैमिली के वो अहम तरीन लोग हैं जो कि शरीफ फैमिली के ये सब कुछ ही है ना। तो अब इस सब में ये बताया जा रहा है कि अब ऐसा है या नहीं है, ये एक बिल्कुल अलग चीज है। मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा है, लेकिन जाहिर बात है कि जब भी कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बनता है तो कोई दलील दी जाती है ना, कोई बयानिया बनाया जाता है, आपको एक बयानिया देना पड़ता है। तो वो बयानिया अब तरतीब भी दिया जा रहा है और उस बयानिए का बीज भी बो दिया गया है। दिस शुड बी समथिंग विच इज मैं समझता हूं वेरी अलार्मिंग फॉर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। नून लीग को ये मोहसिन नकवी की स्टेटमेंट, सलीम खान की स्टेटमेंट्स, मुस्तफा कमाल साहब का मुताल, इन सारी चीजों से हटकर असल में इस मुद्दे पर नजर दौड़ानी चाहिए। अब नाज़रीन इकराम, नैरेटिव ये बन रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है उसकी पंजाब में हुकूमत है और मेन जो एमएनए है वो भी पंजाब से हैं, एमपीएस भी पंजाब से। तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा गवर्नेंस पर ध्यान तो बहुत दिया उन्होंने। मरियम नवाज शरीफ साहिबा की अपनी टीम बताती है कि इतने प्रोजेक्ट्स उन्होंने किए एंड ऑल ऑफ दैट, लेकिन मुस्लिम लीग नवाज का जो एमएनए है या एमपीए है मकामी सतह पर, एंड इवन कुछ वुजरा भी, सूबाई वुजरा भी, 4-5 वजीरों को छोड़कर जो मरियम साहिबा की अपनी टीम के हैं, उन वुजरा को छोड़कर बाकी सब के हवाले से अब ये नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है। मैं ये कह रहा हूं बार बार कि ऐसा है या नहीं है, ये तो आप लोग बताइएगा, क्योंकि ये बहुत से एमपीएस इस हवाले से अपने हलकों में भी कहते हैं कि भाई अब तो हमारा कंट्रोल ही नहीं है, ब्यूरोक्रेसी जो है वो डायरेक्ट रिपोर्ट कर रही है, हमारा इन्फ्लुएंस कोई नहीं है, हम अपने आवाम के लिए कोई काम शाम उस तरह से नहीं करवा सकते, जो हो रहा है वो सूबे के हेडक्वार्टर से हो रहा है, हम इस सब के अंदर इन्वॉल्व नहीं हो पा रहे। ये सारी की सारी चीजें चल रही हैं। तो इसमें नैरेटिव अब ये बिल्ड हो रहा है कि नून लीग ने चूंकि इग्नोर किए रखा अपने एमपीएस को, एमएनएस को, तो अब इसलिए यहां पर फॉरवर्ड ब्लॉक बन सकता है। और इस सब में इवन फॉरवर्ड ब्लॉक के साथ साथ एक प्रेशर ब्लॉक जो पार्टी के अंदर कहें कि नहीं जी हम प्रेशर बिल्ड करेंगे और वो इधर से उधर हो सकते हैं। और इस सब में मुखालिफिन जो हैं
انہوں نے بھی بڑی مہم نون لیگ کے خلاف شروع کر دی. آپ دیکھیں نا کہ نون لیگ کے اتحادی IPP نون لیگ کو دھاندلی کا تانا دے رہی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ کو دھاندلی کا تانا دے رہی ہے. یہ پورا سسٹم جس چیز کی بنیاد پہ کھڑا ہے, جس الیکشن کی بنیاد پہ پیپلز پارٹی کے پاس یہ عہدے ہیں, نون لیگ کے پاس عہدے ہیں, پیپلز پارٹی اس سسٹم اور اس بنیاد تک کو غلط کہہ رہی ہے. تو کچھ تو ہے. اب اس سب کے اندر یہ اطلاعات ہیں کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کو جو MNAs کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کا ٹاسک دیا گیا, مریم صاحبہ کو کہا گیا ہے کہ بھائی بندے ہمارے اوپر نیچے ہو سکتے ہیں, آپ MPs کے ساتھ بھی انٹریکٹ کریں, ان کی گریوینسز جو ہیں, ان کے جو اعتراضات ہیں, ان کے جو تحفظات ہیں, انہیں دور کرنے کے لیے آپ نے فوری طور پر کام شروع کر دینا ہے. اور اس سب کے اندر پارٹی جو ہے اس نے اس طرز کی کچھ ہدایات جو ہیں وہ جاری کی ہے. اور یہ جو نواز شریف, شہباز شریف اور مریم کی ہنگامی ملاقات ہے, اسے بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی قرار دیا جا رہا ہے, کیونکہ الٹیمیٹلی آپ کو بندے چاہیے. کیا ملک کے اندر کوئی قومی حکومت آ سکتی ہے اگر نون لیگ بہت زیادہ ریزسٹ کرتی ہے؟ کیا اس میں باقی تمام تر فریقین کو انوالو کیا جا سکتا ہے؟ کیا پیپلز پارٹی اپنا ہاتھ کھینچ لے گی, IPP اپنا ہاتھ کھینچ لے گی, MQM اپنا ہاتھ کھینچ لے گی؟ کیا پاکستان تحریک انصاف, JUI, ان کو آن بورڈ لیا جا سکتا ہے؟ کیا نون لیگ کے اپنے جو بندے ہیں کیا وہ کوئی بہت بڑا سرپرائز دے سکتے ہیں؟ سیکنڈلی جو سٹیٹمنٹس چل رہی ہیں, اب تو ڈائریکٹلی ہیڈز آن لینے کا فیصلہ کر لیا نون لیگ نے محسن نقوی صاحب کو بھی. اور اس چیز کو دیکھیں, آپ یہیں سے اندازہ کریں, بیسک سی ایک چیز ہے کہ صوبے بنانے پہ اصل اعتراض تو پیپلز پارٹی کو ہے, وہ سٹیٹمنٹس بھی دے رہی ہے, اس کی مخالفت بھی کر رہی ہے, لیکن اتنی اگریسو نہیں جا رہی. وائی پاکستان مسلم لیگ نواز اتنی اگریسو کیوں جا رہی ہے؟ پاکستان مسلم لیگ نواز نے یا کچھ وزراء کو جو ابھی میدان میں اتارا گیا, انہوں نے اس سارے معاملے کو اتنا آپ کہہ لیں کہ کیوں پرسنل لے لیا ہے, اتنا کیوں اپنے اوپر اٹیک لیا ہے؟ کیا یہ بلا وجہ ہے؟ کیا نون لیگ کو سمجھ نہیں آ رہی؟ کیا یہ صرف جذبات پہ کچھ بھی ایسا نہیں ہے. یہ بالکل سب کو سمجھ آ رہی ہے کیا ہو رہا ہے, اور اس سب کے اندر کس طرح سے پریشر بلڈ. اس کے باوجود اطلاعات یہی ہیں کہ سسٹم فی الحال یہی ہے, یہ ساری چیزیں چاہے یہ فارورڈ بلاکس ہیں, پریشر گروپس ہیں, یہ سب کچھ پریشر بلڈ کرنے کے لیے ضرور ہے, یہ سب کچھ واپس راستے پہ لانے کے لیے ضرور ہے. جیسے پیپلز پارٹی جو ہے اگر وہ نہ مانی تو پیپلز پارٹی کے لیے نیب ہے, نیب دوبارہ ایکٹیو ہو جائے گی. پھر مسئلہ یہ ہے کہ جب بندے اٹھائے, بندے اریسٹ کیے, تو پھر آپ یہ بھی نہیں کہہ سکیں گے پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, کیونکہ PTI کو آپ کہتے ہیں بھائی ہم نے کیا کیا, کیس تھا نیب کا, عدالتوں میں جا کے بھگتو, عدالتیں جو ہیں وہ آزاد ہیں. تو اب یہی اگر پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو جائے تو پیپلز پارٹی کس منہ سے یہ بات کرے گی کہ بھائی ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ تو کیسز کھلیں گے. اگر کیسز بند رکھوانے ہیں تو پھر سسٹم کی تبدیلی کے لیے جو ضروری ہے, ناگزیر ہے, وہ کرنا پڑے گا. اسی طرح سے پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے اس کے اندر سے کچھ چیزیں ایسی کر دی جائیں گی, کیونکہ جب سسٹم ہلتا ہے اور سسٹم نے جب کوئی فیصلہ کر لیا ہوتا ہے, ہوتا وہی ہے. تو اب یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ یا تو پیار سے مان جاؤ, یا تو خود ہی مان جاؤ, یا پھر ہم خود منا لیں گے. بات اب اس طرف کو جا رہی ہے, اور یہ میں نہیں کہہ رہا, آپ یہ دیکھیں کہ آلموسٹ وہ تمام تر تجزیہ کار جو سسٹم کو کے بھی قریب ہیں, جو پاکستان مسلم لیگ نواز بھی قریب ہیں, وہ بھی اب یہ خطرے کی گھنٹی بجا رہے ہیں. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے مجھے شہباز شریف صاحب کی حکومت جاتی پھر بھی نظر نہیں آ رہی, کیونکہ ہو سکتا ہے وہی اس سارے معاملے کے اندر اپنا رول جو ہے وہ پلے کر لیں, اور اس سب میں وہ چیزوں کو اسی طرح سے آگے لے کر بڑھیں جیسے باقی سب لوگ چاہتے ہیں کہ چیزوں کو آگے لے کر بڑھا جائے. تو یہ چیز بھی آپ ذہن میں رکھیے گا کہ اس پر بھی کام ہو رہا ہے. لیکن یہ جو فارورڈ بلاک والی باتیں ہیں, اور اب جو اس حوالے سے سوشل میڈیا پر بھی نیریٹو بلڈ کرنے کا آغاز جو ہے وہ باضابطہ طور پر کر دیا گیا ہے, یہ بلا وجہ نہیں ہے. اس کے پیچھے بہت کچھ ہے, اتنا کچھ ہے کہ جو سمجھنا ہمارے لیے بہت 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 زیادہ ضروری ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان.